नाजरीन हर जगह पे मेटावर्स क्या है ये मेटावर्स? नाजरीन जिसके अंदर आप अपना एक यूनिवर्स बना सकते हैं, जिसके अंदर आप किसी भी चीज़ को छू कर भी महसूस कर सकेंगे। ऐसी बहुत सारी बातें हमने सुनी हैं, किसी चीज़ का टेस्ट कर लेंगे स्क्रीन से, ऐसी टेक्नोलॉजी आने वाली है। नाजरीन क्या है ये मेटा AI? व्हाट्सएप ओपन करेंगे तो आपको व्हाट्सएप के ऊपर एक गोल सा सर्कल नजर आएगा घूमता हुआ, जिसके ऊपर लिखा हुआ है मेटा AI। फेसबुक ओपन करेंगे तो मेटा AI। नाजरीन क्या है ये मेटा AI? नाज़रीन मैं आपको डिफ़ाइन करता हूँ। AI यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक वो टेक्नोलॉजी है, दौर हाज़र की टेक्नोलॉजी है। नाज़रीन दुनिया ने बड़ी तेज़ी के साथ तरक्की की है, ख़ासकर ये जो सदी चल रही है 21वीं सदी। नाज़रीन इसने दुनिया को हिला के रख दिया है। हम टेक्नोलॉजी के इतने आदी हो चुके हैं कि हमें अंदाज़ा भी नहीं होता कि हम कितनी आसानियों के अंदर चले गए हैं। नाज़रीन एक वक्त में हमने सुना था, बुज़ुर्गों से हमने सुना है कि बुज़ुर्ग हमें ये कहते हैं कि हमने ऐसी बात सुनी थी कि एक ऐसा ग्लास वजूद में आ जाएगा, ऐसा शीशा वजूद में आ जाएगा नाजरीन, जिसके ऊपर अपने आईने के अंदर शक्ल देखते हैं, ऐसा आईना आ जाएगा जिसके अंदर हम अपनी नहीं बल्कि दुनिया के किसी भी कोने में अपने मन चाहे इंसान की शक्ल देखेंगे और उससे बात भी कर सकेंगे। लोगों ने इस बात को एक पागलपन समझा क्योंकि उनको अंदाज़ा नहीं था कि टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा आगे भी जा सकती है। लेकिन नाजरीन आज अगर आप गौर से देखेंगे तो ये मोबाइल हमारे पास जो है, ये हमारे पास एक गिलास है जो शीशा है, ये बिल्कुल हमारा जो गिलास है वो वजूद में आ चुका है। नाज़रीन आपने कभी सोचा था कि आप किसी भी चीज़ को स्क्रीन के ऊपर से टेस्ट कर सकते हैं? नहीं सोचा होगा। नाज़रीन ये कहा जाता है कि दुनिया के अंदर जो टेक्नोलॉजी आने वाली है उसके अंदर इंसान मुकम्मल हैंड फ्री हो जाएगा, यानी उसको काम करना ही नहीं पड़ेगा, कंप्यूटर उसके लिए काम करेगा। नाज़रीन कंप्यूटर जब शुरू में बनाया गया, नाज़रीन थोड़ा सा हम इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम पीछे जाते हैं, हिस्ट्री के अंदर जाते हैं। 19वीं सदी में 1863 शायद, उसके अंदर एक बंदे ने एक एक्सपेरिमेंट कर रहा था जिसका नाम है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। अपने मकान के अंदर वो एक्सपेरिमेंट कर रहा था, यानी गूंगे बेरों के ऊपर वो काम कर रहा था कि उनकी जो सोच है, बोल नहीं सकते क्योंकि सुन नहीं सकते, उनके जो हरकत और सकनात हैं उसको आवाज़ में कन्वर्ट किया जाए या फिर उसको महसूस किया जा सके। इस एक्सपेरिमेंट के दौरान उससे फ़ोन ईजाद हो गया गलती से। लेकिन नाजरीन जो उसने पहला फ़ोन बनाया जिसको लेके दुनिया बड़ी ही शॉक हो गई, हलचल मच गई दुनिया में कि दुनिया के अंदर एक ऐसा आला वजूद में आ चुका है जिससे हम यहाँ बैठ के किसी भी जगह पे अपनी बात को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यानी ख़तों का दौर जो है वो पुराना हो चुका, मोबाइल आ चुका है। लेकिन नाजरीन वो मोबाइल बहुत बड़ा मोबाइल था और उसके अंदर फीचर ये था कि अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने अपने घर के निचले पोर्शन से तीसरी मंजिल या चौथी मंजिल के ऊपर कॉल की अपने सर्वेंट को, अपने मुलाजिम को। उसने कहा कि मैं अलेक्जेंडर ग्राहम बेल हूँ और आप जल्दी से मेरे कमरे के अंदर आ जाएं। उसकी आवाज़ जो है चौथी मंजिल के ऊपर गूंजी। वो हैरान हुआ और फटाफट से अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के पास आया तो पता चला कि अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने एक फ़ोन ईजाद कर दिया है। दुनिया में हलचल मच गई, दुनिया में तूफ़ान बर्पा हो गया कि फ़ोन बन गया। लेकिन नाजरीन आज वो फ़ोन की कोई अहमियत नहीं है। फिर हमने सुना कलर्ड मोबाइल आ जाएंगे, टच आ गए। लेकिन नाजरीन पीछे जाएं, टेक्नोलॉजी ने कहाँ से स्टेप लिया और आज कहाँ पे हम खड़े हैं। नाजरीन इस चीज़ का आपको अंदाज़ा है कितनी तरक्की किया, अरूज की बुलंदियों पे हम खड़े हैं। दुनिया चांद पे जा चुकी है लेकिन चांद बहुत पुराना हो चुका है। मरीख के ऊपर एलन मस्क उसका कामयाब एक्सपेरिमेंट हो चुका है। दिमाग के अंदर चिपें लग चुकी हैं, आप जिस्म के ऊपर जहाँ भी टैप करेंगे वही कुछ आप की स्क्रीन बन जाएगी। लेकिन नाजरीन आपने कभी सोचा कि एक वक्त वो था कि जब कंसेप्ट ही नहीं हुआ करता था कि आप इतनी आसानियों के अंदर आप चले जाएंगे। नाज़रीन घड़ी जब स्टार्ट में बनी तो कह रहे हैं कि वो घड़ी जो थी वो रेत की घड़ियाँ बनाई गई, एनालॉग क्लॉक वजूद में आ गई, फिर घंटा घर बनाए गए। नाज़रीन आपने घंटा घर तो देखे होंगे, फैसलाबाद के अंदर घंटा घर है, लाहौर के अंदर है, हर जगह पे घंटा घर भी पाए जाते हैं। समझ नहीं आती घंटा घर क्या है। नाज़रीन मैं आपको बता देता हूँ कि ये घंटा घर क्या है। नाज़रीन पहले रेत की घड़ियाँ, पहले ऐसी घड़ियाँ बनाई जाती थी कि एक सराही के अंदर रेत को भर दिया जाता था, वो शीशे की हुआ करती थी, उसमें से रेत एक सुराख कर दिया जाता था और वो रेत गिरती रहती थी। उनको ये अंदाज़ा हो जाता था कि 24 घंटों में या कुछ पार्ट्स कर लिए जाते थे दिन के कि ये इतना, इस निशान के ऊपर इतना टाइम हो गया और इस निशान के ऊपर इतना टाइम हो गया। फिर तरक्की की, फिर उसके बाद आखिरकार ये हुआ कि घंटा घर तामीर हो गए जिनके अंदर बहुत बड़ी एक घड़ी, बहुत बड़ी जिसामत वाली घड़ी बनाई गई जिसके अंदर बहुत बड़ी गरारियाँ और मशीनरी जो है वो लगाई गई। यानी कि मिनटों सेकंडों का कंसेप्ट नहीं था, घंटे का कंसेप्ट सिर्फ वजूद में आया। दिन को 24 पार्ट्स के अंदर तकसीम किया गया। नाज़रीन वहाँ पे सरकारी सतह पे वो घंटा बजाया जाता था जिस तरह स्कूल के अंदर घंटी बजाई जाती है। नाज़रीन आपने कभी सोचा कि
جب ہم گھڑی پہ کوئی ٹائم ہم سے پوچھتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اتنے بج چکے ہیں۔ ناظرین وہاں پہ بجتا تو کچھ نہیں ہے، یعنی سائرن بھی نہیں بجتا، کوئی گھنٹی نہیں بجتی۔ ہم کیوں بجنا کہتے ہیں ناظرین؟ اس کی وجہ یہ ہے جب گھنٹہ گھر کے اندر گھنٹہ بجایا جاتا تھا، بیل کے اوپر، ٹلی کے اوپر وہ جو گھنٹی جو ہے نا وہ اس وقت تھوڑے سے بجایا جاتا تھا، تو ناظرین اس وجہ سے وہ کام اتنا فیمس ہوا، اتنے زیادہ عرصے تک وہ گھڑی چلی کہ لوگ گھنٹہ گھروں کی آواز سن کے پتہ کر لیتے تھے کہ کتنے بجے ہیں۔ لیکن ناظرین آج بجتا کچھ نہیں ہے، لیکن گھڑی نے اینالاگ کلاک وجود میں آ گئی، پھر ہر اتنی سستی ہو گئی، اتنی چھوٹی ہو گئی کہ ہر بندے کی ایکسیس میں آ گئی، دیوار کی گھڑیاں بن گئی، اور ناظرین پھر یہ ہوا کہ ہاتھ کی گھڑیاں بن گئی، اور آج ہماری یہ چھوٹی سی گھڑی جو ہے وجود میں آ چکی ہے۔ کیلکولیٹر وجود میں آیا، گھڑیاں وجود میں آئی، مختلف طرح کی چیزیں بنائی گئی جس کے اندر فیچر زیادہ نہیں تھے، الارم کلاک بھی نہیں تھی، جس کے اندر سٹاپ واچ بھی نہیں تھی، لیکن ناظرین آج یہ سارے فیچرز ہمارے موبائل کے اندر، ایکسٹرا فیچرز ہمارے پاس وہ پڑے ہوئے ہیں اس موبائل کے اندر۔ ٹیکنالوجی نے بہت زیادہ آسانیاں کر دی ہیں ناظرین، لیکن اسی ٹیکنالوجی کے دور میں ایک بہت بڑا جو طوفان برپا کیا وہ کیا ہے میٹا نے، میٹا ورس۔ ناظرین آج سے 4-5 سال پہلے میں نے سنا تھا کہ میٹا ورس ایک ایسی ٹیکنالوجی آنے والی ہے دنیا کے اندر جس کے اندر آپ یہاں پر بیٹھ کے دنیا کے کسی بھی کونے میں آپ کسی بھی انسان کو چھو کر محسوس کر سکتے ہیں۔ یقین کرنا مشکل تھا، اسی طرح سے مشکل تھا جس طرح سے آج سے 40-50 سال پہلے جب یہ ویڈیو کالنگ وجود میں نہیں آئی تھی، اس بات پہ یقین کرنا مشکل تھا کہ میں یہاں پر بیٹھ کے دنیا کے کسی بھی کونے میں کسی انسان کے ساتھ لائیو بات کر سکتا ہوں۔ کسی انسان نے اس بات کو ماننا نہیں تھا، لیکن ناظرین وہ ہو گیا۔ میٹاورس کا جو مقصد ہے وہ اسی طرح کا ہے، کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن عین ممکن ہے کہ ایسا بھی ہو جائے کہ ہم یہاں پہ بیٹھ کے کسی بھی انسان کو دنیا کے اندر چھو سکیں، یا کسی بھی چیز کا اسکرین کے اوپر سے ہم دیکھ کے اس کا ٹیسٹ محسوس کر سکیں۔ فی الحال جو میٹا وجود میں آیا ہے، میٹاورس کا ایک ٹریلر وجود میں آیا ہے جس کے اندر آپ کوئی بھی چیز اس سے خودکار مشین سے کروا سکتے ہیں، وہ خود سارا کام کرے گا۔ پہلے آپ نے دیکھا کہ ہیلو گوگل والا آپ کے پاس فیچر تھا جس کی وجہ سے آپ بول کر کوئی بھی چیز سرچ کروا سکتے تھے، جو ریکارڈنگ آپ کو جواب بھی دے دیتی تھی، ابھی بھی ہے۔ لیکن میٹا اے آئی کیا کر رہا ہے کہ اس کو میں کہتا ہوں مجھے یہ چیز بنا کر دو تو وہ بنا کر دے دیتا ہے، میں کہتا ہوں مجھے میرا نام بنا کر دو، وہ نام بنا کر دے دیتا ہے، میں اس کو کہتا ہوں میری اس ویڈیو کے اوپر وائس اوور کر کے دو، یا مجھے اس بات سے جو ہے وہ ملتا جلتا کنٹینٹ مجھے نکال کے دو، وہ نکال کے دے دیتا ہے۔ مجھے اس کلر کے اندر اپنا لوگو بنانا ہے، مجھے کچھ بھی کرنا ہے، ویڈیو کے لیے بھی کچھ کرنا ہے، میں کریٹر ہوں، مجھے یوٹیوب کے لیے کنٹینٹ چاہیے، وہ بھی یہ بنا کر دے دے گا۔ ناظرین میٹا اے آئی وہ خودکار ٹیکنالوجی ہے جو ہمیں خودکار کوئی بھی چیز ہماری مرضی کی، ہماری من چاہی ہمیں بنا کر دے سکتی ہے، یعنی خودکار یہ کرتی ہے۔ تو ناظرین یہ یاد رہے کہ یہ میٹاورس نہیں ہے، یہ میٹا کے ایک چھوٹا سا ٹریلر آپ نے دیکھا ہے۔ ناظرین یہ سب کچھ دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ میٹاورس دنیا کے اندر اسی طرح سے انقلاب برپا کرے گا جس طرح سے ہم نے سنا ہے کہ آج سے 8-10 سال یا 20 سال کے بعد جب میٹاورس وجود میں کمپلیٹ آ جائے گا، میٹاورس کے مختلف پروجیکٹس ہوں گے، ممکن ہے، ہو سکتا ہے کہ ہم دنیا کے کسی بھی کونے میں کسی انسان کو محسوس کر سکیں، یا چھو کر ہم محسوس کر سکیں، یا پھر ہم کسی بھی چیز کو نیٹ کے اوپر سے ہم اسکرین کے اوپر سے ہم ٹیسٹ کر لیں۔ ناظرین عین ممکن ہے کہ ایسا ہو جائے۔ بڑھتی ہوئی ٹیکنالوجی کے عروج کو دیکھ کے، ٹیکنالوجی کی بڑھتی ہوئی بلندیوں کو دیکھ کے یہ نظر آتا ہے کہ دنیا کے اندر کیا کیا ہونے والا ہے اور دنیا نے کیا کیا ابھی دیکھنا ہے۔ ناظرین اگر آپ 40-50 سال مزید زندہ رہے تو آپ دنیا کے اندر وہ انقلاب برپا ہوتا دیکھیں گے جو آپ نے نہ کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ ناظرین دنیا کے اندر ٹیکنالوجی نے بہت عروج پہ جا چکی ہے اور مزید عروج پہ جانا ہے۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو میں آپ کو یہی ڈیفائن کرنا تھا کہ میٹا اے آئی آخر کیا چیز ہے اور ٹیکنالوجی نے کس طرح سے ترقی کر لی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو یہ بتاؤں گا چیٹ جی پی ٹی کا یوز کیسے کیا جاتا ہے اور میٹا اے آئی کا یوز کیسے کیا جاتا ہے، اے آئی کے اندر آپ کسی بھی طرح کا کنٹینٹ یا وائس اوور کیسے کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین اپنا خیال رکھنا، ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں، اللہ حافظ۔